बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में बड़ी अहम और एक्सक्लूसिव स्टोरी है जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। हालात जो हैं वो इस वक्त गड़बड़ की जानिब जा रहे हैं और अगर इसी तरह के मामलात रहे तो मुल्क में खाना जंगी जैसी सूरत हाल जो है उस साइड पर भी चीज़ें बढ़ सकती हैं। सबसे पहले तो इमरान खान साहब को हाउस अरेस्ट और नज़रबंदी के हवाले से एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ मैं शेयर करूंगा। ना सिर्फ इमरान खान साहब बल्कि उनके जो करीबी लोग, अहम जो वुज़रा थे, साबिक वुज़रा हो चुके हैं, उनके इसी तरह से हाउस अरेस्ट और जबकि दीगर अहम कारकुनान जो हैं उनकी गिरफ्तारी के हवाले से भी कुछ तफ़सीलात हैं, वो भी आज की सुलाग में आपके सामने जो है वो मैं रखने जा रहा हूँ। जबकि दूसरे नंबर पर नाज़रीन जहांगीर तरीन की धमाका खेज़ वापसी के हवाले से भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूँगा और इमरान खान साहब के हाथ कुछ अहम सबूत लगे हैं जो कि ये सारी बाजी पलटाने जा रहे हैं। इस हवाले से भी अहम तफ़सीलात आज की सुलाग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले नाज़रीन आपको बताता चलूँ कि इस वक्त नाज़रीन ये सोर्सेज दावा कर रहे हैं कि ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कुछ लोग हैं उनकी लिस्टें तैयार की जा रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिर्फ और सिर्फ अभी वेट किया जा रहा है। एक तो माह रमज़ान है, फिर उसके बाद ईद के गुजरने के बाद चूँकि मई का जो महीना है, असल तहरीक और असल सारा जो गेम चेंजर होगा वो मई का महीना होगा। इस महीने में ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों की, रहनुमाओं की जो लिस्टें हैं वो तैयार की जा रही हैं और इन लिस्टों के अंदर ख़ास तौर पर वो लोग मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़ास तौर पर जो जलसे वग़ैरह की सारी अरेंजमेंट वग़ैरह करते हैं। ज़ाहिर सी बात है, जलसे जुलूसों में लोगों को निकालना और वो लोग जो ये ग्राउंड लेवल के ऊपर काम करते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर वो वहाँ पर मौजूद ना हो तो फिर बहुत सारी चीज़ें को करने के लिए हर्डल्स जो हैं वो पेश आ सकती हैं। सबसे पहले तो एक ये चीज़ जो है वो की जा रही है और दूसरे नंबर पर नाज़रीन इनकी गिरफ्तारी, इन्हीं कारकुनान की गिरफ्तारी और ना सिर्फ गिरफ्तारी बल्कि एक तो इनको नज़रबंद करने के हवाले से भी जो मामलात हैं, जो प्लान है वो इस वक्त ज़ेरे गौर हैं, क्योंकि इन्हें किसी सूरत में भी इमरान खान साहब को रोकना है और कोई 3 माह का ये बताया जा रहा है कि 3 माह के लिए इनको नज़रबंद किया जा सकता है। और इस वक्त ये जो सारे मामलात हैं वो अंदरूने खाना इनके ऊपर प्लानिंग और ज़ेरे बहस जो हैं वो किए जा रहे हैं और जो इसका मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मकसद है कि इमरान खान साहब की जो तहरीक है, यानी कि वो जो लॉन्ग मार्च की कॉल दे रहे हैं और जो धरने की वो कॉल दे रहे हैं, और इसमें ऑलरेडी उनकी जानिब से दावा ये सामने आ चुका है। पहले 2 मिलियन का दावा आया, फिर उसके बाद 3 मिलियन का दावा सामने आया कि 3 मिलियन लोग वो इस्लामाबाद में लेकर आएंगे। तो बहरहाल अगर 3 मिलियन ना भी आए, खाली 1 मिलियन ही आ जाएं तो इस कदर प्रेशर बिल्डअप किया जा सकता है कि एक तो इस्लामाबाद तो बिल्कुल पूरे का पूरा रुक जाएगा। 2013-14 का जो एक धरना था इमरान खान साहब का, उसमें खैर इतने लोग नहीं थे, उसमें शायद लाख लोग भी ना हो, लेकिन उस वक्त कितना ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हुआ। तो बहरहाल इस वक्त इन तमाम तर चीज़ों को नाकाम बनाने के लिए ये प्लानिंग जो है वो सामने आई है। ना सिर्फ ये प्लानिंग नाज़रीन बल्कि बहुत सारी चीज़ों का जो है वो ख़दशा ज़ाहिर करके, मिसाल के तौर पर ये कह दिया जाएगा मुल्क की हालात ख़राब हैं, खाना जंगी का ख़तरा है, ये चीज़ें कहकर इमरान खान साहब को हाउस अरेस्ट करने यानी कि बनी गाला में ही नज़रबंद करने के हवाले से जो कुछ इक़दामात हैं वो उठाए जा सकते हैं। और ना सिर्फ इमरान खान साहब बल्कि जो उनके करीबी अहम रहनुमा हैं जो कि साबिक वुज़रा भी हैं, ज़ाहिर सी बात है इस तमाम तर तहरीक में वो उनके साथ है और उनके साथ साथ मामलात को लेकर चल रहे हैं, तो उनकी भी नज़रबंदी और हाउस अरेस्ट के हवाले से जो मामलात हैं वो इस वक्त चल रहे हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, ये जो सारी प्लानिंग है वो इस वक्त हो रही है कि किसी तरीके से इमरान खान साहब को रोका जाए। और मई का महीना में अपने अक्सर वीलॉग में, बल्कि कुछ जो मैंने 3-4 वीलॉग गुज़श्ता किए हैं, मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि मई का जो महीना है वो तारीख़ी महीना और मई का महीना मुस्तकबिल के हवाले से फ़ैसला कुन महीना होगा, क्योंकि इस महीने के अंदर ही तमाम तर चीज़ें डिसाइड हो जाएंगी कि मामलात इस वक्त किस तरफ जा रहे हैं, क्योंकि इमरान खान साहब इसी महीने में ही अपना जो लॉन्ग मार्च है वो इस्लामाबाद में लेकर आ रहे हैं। एक और प्लान भी आपको यहाँ पर वाज़े करता चलूँ जो कि इमरान खान साहब ने उसकी खुद तस्दीक भी की है, और वो ये है कि इमरान खान साहब की किरदार कशी जो है वो की जाएगी। और इस हवाले से जो कुछ चीज़ें हैं वो मैं आपके सामने रखता चलूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन पाकिस्तान से बाहर, क्योंकि नामुमकिन तौर पर होता इसी तरह से है
کہ پاکستان کے اندر سے تو نہیں لیکن پاکستان کے باہر سے کچھ اس طرح کی جو خبریں ہیں وہ آنا شروع ہو جاتی ہیں، یعنی کہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ چلتی ہیں۔ تو بہرحال یہ اب کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے باہر کچھ اس طرح سے جو چیزیں ہیں وہ سامنے آئیں گی، اور ان چیزوں کو بنیاد بنا کر عمران خان صاحب کے خلاف پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جائے گا، یہاں تک کہ عمران خان صاحب کے اوپر کرپشن کو ثابت کرنے کی بھی بھرپور کوشش کی جائے گی۔ ابھی تک تو اس میں ناکامی ہوئی ہے لیکن کوشش جو ہے وہ بھرپور کی جائے گی۔ لیکن آپ کو ایک بات اور میں واضح یہاں پر کرتا چلوں کہ عوام کی جانب سے اس وقت تک جتنے بھی ہٹ کنڈے یا پروپیگنڈا عمران خان صاحب کے خلاف کیا گیا ہے، ان تمام تر چیزوں کو عوام نے نہ صرف مسترد کیا ہے بلکہ عوام کی زبان پر خود یہ تمام تر چیزیں موجود ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف کسی چیز کو قبول نہیں کریں گے، کیونکہ ان کو یہ آلریڈی معلوم ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف یہ تمام تر چیزیں ان کو گرانے کے لیے لائی جائیں گی۔ اور اس حوالے سے میں آپ کو اگر ایک مثال بھی دیتا چلوں، ریحام خان کی جو کتاب تھی جو کہ 2018 انتخابات سے پہلے آئی تھی، تو اس کتاب نے بھی عمران خان صاحب کا وہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکی، بلکہ عمران خان صاحب 2018 میں وزیر اعظم بنے۔ اور ابھی بھی جو چیزیں عمران خان صاحب کے خلاف کی جا رہی ہیں ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے بھی آپ کو بتاتا چلوں تو یہ عمران بظاہر تو اپنی طرف سے وہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو گرایا جائے، لیکن عمران خان صاحب ان تمام تر چیزوں کے باوجود مزید ابھر کر سامنے آ رہے ہیں، یعنی کہ ان کی پاپولیرٹی میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اور جو ایک بیانیہ اس وقت بن چکا ہے عوام کے اندر کہ عوام عمران خان صاحب کا جو کردار ہے اس کو خراب کرنے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں وہ واقعی عمران خان صاحب کی بات سچ ہے، اور ان کو گرانے کے لیے یہ تمام تر ہتھ کنڈے جو ہیں وہ اپنائے جا رہے ہیں۔ بہرحال یہ کافی خطرناک سچویشن ہے۔ یہ جو ساری تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھی، نظر بندی، کارکنان اور تحریک کو روکنا، تو میرے خیال سے یہ عوامی ایک لہر ہے اور یہ کوئی ان نیچرل چیز نہیں ہو رہی۔ عوام جو ہے وہ خود باہر نکل رہی ہیں، اور اگر اس چیز کو روکا گیا تو ظاہر سی بات ہے معاملات خانہ جنگی والی سائڈ پر بھی جا سکتے ہیں، کیونکہ طاقت کا استعمال بالآخر ظاہر سی بات ہے اگر آپ نے اس طریقے سے روکا لوگوں کو، اور ظاہر سی بات ہے اس طریقے سے اسی طرح سے روکا جائے گا کہ آپ نے طاقت کا استعمال کرنا ہے، تو طاقت کے بعد پھر عوام کے خلاف تو طاقت کا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ تو بہرحال اس وقت یہ ساری صورتحال ہے۔ عید کے بعد آپ تمام تر معاملات دیکھیں گے، مئی کے اندر یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ آپ کے سامنے آہستہ آہستہ آنے لگ پڑیں گی، کیونکہ ابھی تو عمران خان صاحب نے بھی خاموشی ماہ رمضان کی وجہ سے اور پھر عید کی وجہ سے، لیکن اس کے بعد یہ جو سارے معاملات ہیں وہ بہت زیادہ خطرناک ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، عمران خان صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں، عمران خان صاحب کی جانب سے ایک اہم خطاب کیا گیا ہے، اور اس خطاب کے اندر عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ بہت جلد شریفوں کی کرپشن پر وائٹ پیپر جو ہے وہ لا رہے ہیں، اور انہوں نے لوگوں کو بتانا ہے کہ باہر کے سامراج نے کس قسم کے لوگوں کو ہم پر مسلط کیا ہے۔ اب یہ چیز ناظرین اس طرح سے بھی خطرناک ہے، ایک تو عمران خان صاحب ابھی تک خاموش ہیں، اور یہ جو انہوں نے اعلان کیا ہے یہ اس چیز کی طرف واضح اشارہ ہے کہ ان کے پاس ضرور کچھ ایسی چیزیں یا کچھ ایسے ثبوت موجود ہیں جو کہ جب وہ لانگ مارچ کریں گے ان میں یہ بہت ساری چیزیں وہ سامنے لے کر آئیں گے، اور اشارہ انہوں نے خود دے دیا ہے کہ ایک وائٹ پیپر وہ شریفوں کے خلاف لا رہے ہیں کہ کس طرح سے باہر کے سامراج نے کس قسم کے لوگوں کو ان کے اوپر مسلط کیا ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جانب سے ایک اور دو چیزیں بھی کہی گئی ہیں، ان میں سب سے پہلے تو ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو وہ لانگ مارچ کر رہے ہیں اس میں تو یہ پاکستان کی حقیقی آزادی اور جد و جہد کے لیے کر رہے ہیں، اس لیے بچے بچے کو انہوں نے تیار کرنا ہے اور ملک میں الیکشن کروانے ہیں۔ ایک ہی مطالبہ عمران خان صاحب کا، اقتدار وہ نہیں چاہتے، اقتدار میں واپسی وہ نہیں کہہ رہے کہ عدم اعتماد اور سارا معاملہ ختم کر کے ان کو اقتدار دیا جائے، وہ صرف اور صرف اس وقت الیکشن اور نئے الیکشن کا مطالبہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور چیزوں کو وہ دہرا رہے ہیں کہ کیسے شہباز شریف جن کے اوپر اربوں روپے کی کرپشن کے کیسز تھے، وہ ظاہر سی بات انہوں نے اپنا پیسہ بچانا ہے اور ملکی مفاد کو اس کے لیے وہ قربان کر دیں گے۔ تو بہرحال عمران خان صاحب کی جانب سے واضح اشارے دیے جا رہے ہیں کہ وہ اب کیا کرنے والے ہیں، اور شاید اسی وجہ سے حکومت کی جانب سے گھبراہٹ جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور وہ اس تحریک کو روکنے کے لیے اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ زیر غور لا رہے ہیں، اور اس طرح کا کوئی اقدام کیا گیا تو مزید نقصان ہوگا۔ آخر میں جہانگیر ترین کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں، جہانگیر ترین کی اچانک واپسی ہوئی ہے، لندن میں یہ موجود تھے، یہ جو پچھلا ایک پورا مہینہ جو کچھ یہ ہوتا رہا
उस सारे वक्त में जहांगीर तरीन मुकम्मल खामोशी और लंदन में ये मौजूद थे, लेकिन उनकी खामोशी यही थी कि वो नवाज शरीफ का साथ दे रहे हैं, इसीलिए जहांगीर तरीन जो ग्रुप था उन्होंने पीडीएम का जो साथ है वो दिया, बजाय इसके कि वो इमरान खान साहब के साथ खड़े होते। जहांगीर तरीन के हवाले से काफ़ी इमरान खान साहब पूरी उम्मीद थे कि वो इन चोरों के साथ नहीं होंगे, लेकिन जहांगीर तरीन ने एट द एंड जो दोस्ती थी उसको उन्होंने नहीं निभाया और उन्होंने साबित किया कि वो इमरान खान साहब के दोस्त नहीं थे और इमरान खान साहब ने उनसे दूरी इख्तियार करके वाकई एक अच्छा फ़ैसला किया था, उनसे भी और अलीम खान से भी। बहरहाल अलीम खान के मुकाबले में अभी तक जहांगीर तरीन इसलिए बेहतर हैं कि वो खामोश हैं, अभी तक उन्होंने कोई चीज़ें जो है वो बोली नहीं है। दूसरी तरफ जहांगीर तरीन जो है वो उल्टे सीधे इल्ज़ामात के ऊपर आ चुके हैं। बहरहाल लाहौर उनकी वापसी हो चुकी है और पहले वो दुबई गए, लंदन से दुबई के बाद दुबई से अब वो वापस लाहौर आए हैं और बस यही उन्होंने लाहौर एयरपोर्ट पर आकर ये कहा है कि उनकी जो तबीयत है वो काफ़ी बेहतर है। बहरहाल उन्होंने ये भी कहा कि जिन लोगों ने दुआ की उनका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। बहरहाल जहांगीर तरीन साहब जो हैं उनके हवाले से खबर थी और इस वक्त उनका आना और ज़ाहिर सी बात है जो मुल्की सूरत हाल है और उस हवाले से जहांगीर तरीन की खामोशी बिलाशुबा ये एक ऐसी चीज़ है जिसको ज़रूर याद भी रखा जाएगा। अपनी राय के साथ कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। आज के व्लॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।